शेख साहब के घर एक देसी घी का डब्बा था, मगर किसी को खोलने की इजाज़त नहीं थी। खाने के वक़्त हर फर्द डब्बे के ऊपर से रोटी चौपड़ लेता और यहीं सिलसिला चलता रहा और शेख साहब फौत हो गए। उनके बेटे ने वो डब्बा अलमारी में रख दिया और कहा, आगे तो रोटी इस ताले से रगड़नी है, अब अब्बा जी वाली मौजें ख़त्म। पठान: यार, ये शादी के जोड़े कहाँ बनते हैं? सरदार: आसमान पर। पठान: उफ खुदाया, बहुत बड़ी गलती हो गई। सरदार: क्यों, क्या हुआ? पठान: हमने तो कपड़ा दर्जी को दे दिया। एक कमज़ोर सा शख्स डॉक्टर के पास आया। डॉक्टर: आपको क्या तकलीफ़ है? मरीज़: पहले आप वादा करें कि मेरी तकलीफ़ सुनकर आप हंसेंगे नहीं। डॉक्टर: ओके, प्रॉमिस। मरीज़ ने अपनी टांग दिखाई जो माचिस की तीली जितनी पतली थी। डॉक्टर को ये देख के हंसी आ गई। मरीज़: आपने ना हंसने का वादा किया था। डॉक्टर: अच्छा, सॉरी, अब तकलीफ़ बताएं। मरीज़: डॉक्टर साहब, ये सूझ गई है। चिड़िया घर में एक तोता उर्दू, इंग्लिश और पंजाबी बोलता था। एक आदमी ने चेक करने के लिए पूछा, हाउ आर यू? तोता: आई एम पैरट। आदमी: तुम कौन हो? तोता: मैं तोता हूँ। आदमी: तू कौन है? तोता: मैं तेरी माँ दा यार हाँ। तैनू एक बारी समझ नहीं आंदी? हरामदिया, मैं तोता वां। पठान ने भागते हुए बस पकड़ी और ड्राइवर से पूछा, ये बस तेरी बहन है? ड्राइवर: नहीं। पठान: तो फिर तेरी माँ होगी? ड्राइवर: नहीं। पठान: तो फिर चढ़ने क्यों नहीं दे रहा था? आदमी: बेड मजबूत बनाना, मेरे बेटे को बहू के साथ सोना है। मिस्त्री: फिक्र न करो साहब, ऐसा मजबूत बेड बनाऊंगा कि सारा मोहल्ला भी बहू के साथ सोए तो बेड फिर भी नहीं टूटेगा। बीवी: मैं घर छोड़कर जा रही हूँ। शौहर: जाओ, जान छोड़ो। बीवी: तुम्हारी ये जान कहने वाली आदत हमेशा मेरा रास्ता रोक लेती है। लड़कियां अपनी सहेली के शौहर को देखकर अमूमन यही कहती हैं, मेरे वाले ज़्यादा हैंडसम हैं, जबकि लड़के अपने दोस्त की बीवी को देखकर कहते हैं, ऐ चंगा रह गई। सरदार अस्पताल में ऊंची आवाज़ करके रो रहा था। डॉक्टर: क्या हुआ सरदार जी? सरदार: 15 साल बाद बच्चा हुआ और वो भी इतना छोटा। फ़कीर ने घर के सामने आवाज़ लगाई, बहन रोटी दो, भूखा हूँ। अंदर से आवाज़ आई, तेरी बहन मैके गई हुई है, आज तेरा बहनोई भी भूखा है। बीवी: अगर मैं वक़्त होती तो लोग मेरी कदर करते। शौहर: फिर लोग तुम्हें दूर से ही देखकर डर जाते। बीवी: वो क्यों? शौहर: लोग कहते, वो देखो बुरा वक़्त आ रहा है। अस्पताल का अमला एक शख्स के पीछे भाग रहा था। लोगों ने पूछा, क्या हुआ? डॉक्टर: 4 बार ऐसा हुआ है, ये दिमाग का ऑपरेशन करवाने के बहाने आता है और टिंड करवा कर भाग जाता है। एक चरसी को रात 3 बजे बेटा पैदा हुआ। पैदा होते ही चरसी ने एक थप्पड़ मारा। बीवी ने गुस्से से कहा, बच्चों को कोई ऐसे मारता है? चरसी बोला, ये पहली रात 3 बजे घर आया है, जब जवान होगा तो किस वक्त घर आएगा? लड़की: मेरी एक एक सांस पे लड़के मरते हैं। लड़का: तो तुम एक अच्छा सा टूथपेस्ट क्यों नहीं इस्तेमाल करती? पप्पू: अम्मी, मैंने तौलिए से मुंह साफ किया है, चेहरे पे चिकनाहट सी महसूस हो रही है। अम्मी: दूर फिटे मुंह तेरा, ओ तौलिया नहीं, ओजड़ी साफ करके रखी सी, मर जाना। लखनऊ का नवाब लाहौर आया और एक बच्चे से रास्ता पूछने के लिए रुका। नवाब: हुजूर, एक तकलीफ़ देनी थी आपको। बच्चा: तू तकलीफ़ दे के वेख साड़िया, तेरियां टंगा ना तोड़ियां ते फिर आखी। नाश्ते के वक़्त बीवी बोली, मैं थानू अंडा बना दियां? शौहर गुस्से से, नहीं,
تو مینوں بندہ ہی رہن دے، جادوگرنی ہے۔ رات میاں بیوی میں جھگڑا ہوا، صبح بیوی غصے میں نہ اٹھی۔ صبح خامد نے خود ہی بچوں کو ناشتہ کروایا، سکول کے لیے تیار کیا۔ بیوی بستر سے گھورتی رہی۔ خامد بچوں کو لے کر سکول کے لیے نکلنے لگا تو بیگم اٹھ کر بولی، رکیے چودھری صاحب، آج اتوار ہے۔ ایک سردار پاؤں میں رسی باندھ رہا تھا۔ کسی نے پوچھا، کیا کر رہے ہو؟ سردار، خودکشی۔ آدمی، وہ تو گلے میں پہن کر ہوتی ہے۔ سردار، وہاں ہی ڈال کر رہا تھا، میرا تو سانس ہی رک گیا تھا۔ پڑوسی، یار تیرے گھر سے روز ہنسی کی آواز آتی ہے، اس خوشحال زندگی کا راز کیا ہے؟ آدمی، میری بیوی روز مجھے جوتیوں سے مارتی ہے، لگ جائے تو وہ ہنستی ہے، نہ لگے تو میں ہنستا ہوں۔ خدا کا شکر ہے، ہنسی خوشی زندگی گزر رہی ہے۔ شیخ مرتے وقت، بیگم تم کہاں ہو؟ بیگم، آپ کے پاس۔ شیخ، اور میرے بچے؟ بیگم، وہ بھی آپ کے پاس ہیں۔ شیخ، تو پھر ساتھ والے کمرے کا پنکھا کیوں چل رہا ہے؟ ٹرین میں ایک مچھر چائنیز کے ہاتھ پر بیٹھا تو اس نے اسے پکڑ کر کھا لیا۔ پھر ایک اور مچھر برابر میں بیٹھے ہوئے پاکستانی کے ہاتھ پر بیٹھا تو پاکستانی چائنیز سے بولا، 50 روپے میں خریدے گا؟ ایک آدمی اپنی بیوی کی بریزیئر لینے گیا۔ جب دکان میں پہنچا تو خربوزے کا سائز بھول گیا۔ دکاندار بولا، سائز بتاؤ بھائی۔ آدمی، سائز تو بھول گیا۔ دکاندار، اچھا اندازے سے بتا دو کتنے بڑے ہیں؟ آدمی، پکڑو تو انڈا، چھوڑو تو آملیٹ۔ میراثی کا بیٹا، ابا میں نے سنا ہے کہ ماں باپ کو دیکھو تو بہت ثواب ملتا ہے۔ باپ، کتے دیا پترا، جس طرح تم چھپ چھپ کر دیکھتے ہو اس طرح گناہ ملتا ہے۔ ایک سردار اپنے گھر کی بلی سے تنگ آ کر اسے کہیں چھوڑ آیا۔ گھر آیا تو بلی اس سے پہلے گھر پہنچ چکی تھی۔ وہ بلی کو پھر کہیں دور چھوڑ آیا اور گھر فون کر کے پوچھتا ہے، بلی گھر پہنچ گئی؟ بیوی نے کہا، پہنچ گئی ہے۔ سردار بولا، اس کمینی سے بولو مجھے آ کر لے جائے، میں راستہ بھول گیا ہوں۔ پٹھان ایک گھر میں چوری کرنے گیا، تجوری پر لکھا تھا تجوری کو توڑنے کی ضرورت نہیں، سٹار 444 لگاؤ اور سامنے والے لال بٹن کو دباؤ، تجوری کھل جائے گی۔ جیسے ہی بٹن دبایا، الارم بجا اور پولیس آ گئی۔ جاتے وقت پٹھان مالک مکان سے بولا، خدا کا قسم آج انسانیت سے اعتبار اٹھ گیا ہے۔ شیخ کے منہ کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ ڈاکٹر، آپ کے بیٹے کی دونوں ٹانگیں کاٹنی پڑیں گی۔ شیخ سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ ڈاکٹر، حوصلہ رکھیں جناب۔ شیخ، کل ہی بغیرت نو نویں جتی لے کے دتی سی، پتہ نہیں دکاندار واپس کرے گا یا نہیں۔ ٹیچر، تم میں سے جو بے وقوف ہیں وہ کھڑا ہو جائے۔ پپو کھڑا ہو گیا۔ ٹیچر، تم بے وقوف ہو؟ پپو، نہیں مس، آپ اکیلی کھڑی تھی، مجھے اچھا نہیں لگا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو چینل کو سبسکرائب، لائک ضرور کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی اس طرح کی مزاحیہ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔